अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं फ्रेंड्स। मैं आपके सामने एक बड़ी मज़े की एक बात रखना चाह रहा हूँ और वो ये है कि अगर हमारे सामने कोई ऐसा गरम बर्तन आए, कोई गरम गिलास आ गया, गरम कप आया, गरम देगची आई, गरम प्लेट आई, उसको हम हाथ नहीं लगाते। क्यों नहीं लगाते? हमें पता होता है कि जैसे ही मैं उसको हाथ लगाऊंगा फ़ौरन मेरा हाथ जल जाएगा। गरम बर्तन है इसलिए तो कभी हम उसको हाथ नहीं लगाते। ऐसे ही है ना। लेकिन दोस्तों, ये जो गरम बर्तन पे हाथ लगाने से हाथ जलना, ये तो एक ऐसी चीज़ है कि हाथ लगाया, हाथ जल गया, थोड़ी सी तकलीफ़ हुई, फिर हमने 1-2 दिन में वो ठीक हो गया। लेकिन दूसरी तरफ ऐसे बहुत से काम हैं जो हम कर रहे हैं, लेकिन उनका नुकसान बहुत बड़ा है। लेकिन वो नुकसान क्योंकि फ़ौरन नहीं होता, इसलिए हम वो काम किए जा रहे होते हैं, जबकि उनका नुकसान इस हाथ जलने से बहुत ज़्यादा है। मसलन ये कि हम जंक फूड खाए जा रहे हैं और ख़राब डाइट हमने की हुई है, ऐसी फूड्स खा रहे हैं जिसको हमें पता है, हमें अच्छी तरह पता है कि इसका नुकसान है, हमारी बॉडी जो है इससे तबाह होगी, लेकिन फिर भी हम वो जंक फूड खा रहे हैं। इसी तरह हम एक्सरसाइज़ नहीं कर रहे हैं। हम सबको पता है कि एक्सरसाइज़ बहुत ज़रूरी है और एक्सरसाइज़ नहीं करेंगे तो हमारी बॉडी में प्रॉब्लम्स होंगे, हम बीमार हो सकते हैं, हमारी बॉडी जो है वो उस तरह एक्टिव नहीं रहेगी, लेकिन हम फिर भी एक्सरसाइज़ नहीं करते। इसी तरह हमें पता है कि हम अगर सेविंग नहीं करेंगे, पैसे जमा नहीं करेंगे कल के लिए, कुछ मुश्किल के लिए, तो हमें नुकसान होगा और जब वो वक्त आता है तो हम सेविंग ना होने की वजह से हमारा बहुत नुकसान होता है, हमें बहुत ज़्यादा उसका डैमेज होता है। इसी तरह हम और भी बहुत से ऐसे काम कर रहे हैं, मसलन हम किसी नशे में पड़ जाते हैं, स्मोकिंग में पड़ जाते हैं, या इस तरह हम और भी बहुत से ऐसे काम कर रहे हैं। अपनी जॉब पर हम फोकस नहीं कर रहे हैं कि यार जॉब देखा जाएगा जो भी होगा, और जो है वो जॉब बाद में चली जाए। तो दोस्तों, ये सब काम जो हम कर रहे हैं, हमें पता है कि इनका हमें नुकसान होगा, लेकिन फिर भी हम वो काम किए जा रहे हैं इसलिए कि वो नुकसान हमें फ़ौरन नहीं हो रहा। लेकिन दूसरी तरफ एक कोई गर्म बर्तन को हम छू नहीं रहे क्योंकि उसका नुकसान हमें फ़ौरन मिल रहा है, जबकि वो नुकसान बहुत छोटा सा है। लेकिन उसके मुकाबले में ये जो काम है, ये काम ऐसे हैं जिनका नुकसान बहुत बड़ा है, हमारी पूरी लाइफ के ऊपर उसका असर पड़ेगा कि अगर सेहत ख़राब हो गई या अगर पैसे नहीं होंगे, सेविंग नहीं होगी, तो उससे कितना बड़ा नुकसान होगा। लेकिन ये नुकसान इस पर हम किए जा रहे हैं, ये काम किए जा रहे हैं इसलिए कि वो जो डैमेज है उसका, वो हमें फ़ौरन नहीं मिल रहा, वो अगले 1 साल बाद आएगा, 2 साल बाद आएगा, 10 साल बाद आएगा। इसी तरह इसी बात को और आगे बढ़ाएं तो हम नमाज नहीं पढ़ रहे, या हम जो खुदा ने हमें जो काम करने को कहे हैं वो हम नहीं कर रहे, जो काम करने से बचने को कहा है वो हम किए जा रहे हैं। लेकिन क्योंकि इसीलिए कि इसका भी डैमेज हमने सोचा हुआ है कि यार जब क़यामत आएगी, जब कोई हमारा हिसाब किताब होगा, तो इसलिए उसका भी डैमेज हमें बहुत बाद में मिलने वाला है, उसका जो असरात हैं हमें बहुत बाद में हमारे ऊपर आने वाले हैं, इसलिए हम वो काम भी नहीं कर रहे। तो ये जो हमारा जो डैमेज है, हम ये नहीं देख रहे कि वो डैमेज कितना बड़ा है, बस हम ये देख रहे हैं कि जो डैमेज फ़ौरन हमें मिल रहा है, जिस चीज़ का नुकसान हमें फ़ौरन हो रहा है, बस हम उससे बच रहे हैं। लेकिन जिस चीज़ का नुकसान हमें बाद में मिलेगा, लेकिन वो बहुत बड़ा होगा, वो काम हम किए जा रहे हैं। ऐसा क्यों है हमारे साथ? क्या वाकई हम ऐसा कर रहे हैं, नहीं कर रहे? और हमें क्या वाकई ऐसा करना चाहिए कि जो फ़ौरन के नुकसान है, छोटे नुकसान हैं जो फ़ौरन में मिल रहे हैं, बस हम उससे बचें, लेकिन जो बहुत बाद में जो बड़े नुकसानात हमारी ज़िंदगी पर पड़ने वाले हैं, वो काम किए जाएँ। तो क्या ये अप्रोच ठीक है या नहीं? क्या ख्याल है आपका? ये जो अप्रोच है, इसके बारे में एक्सपर्ट्स ने कुछ स्टडीज़ भी की हैं, जो भी हमारा जो बिहेवियर है उस पर स्टडीज़ भी की हैं। एक स्टडी उसको कहते हैं बॉइलिंग फ्रॉग सिंड्रोम। बॉइलिंग फ्रॉग हम जानते हैं मेंढक को कहते हैं। तो इसमें किया ये गया कि एक जो फ्रॉग था उसको एक पानी के बर्तन में पानी में डाल दिया गया और उस पानी को आहिस्ता आहिस्ता गर्म करते गए। अब आहिस्ता आहिस्ता जब गर्म हो रहा है तो फ्रॉग को महसूस नहीं हुआ कि ये पानी आहिस्ता आहिस्ता गर्म हो रहा है, तो उसने उसका नोटिस नहीं लिया और वो आराम से उसमें खेलता रहा, तैरता रहा, खेल कूद करता रहा, और आहिस्ता आहिस्ता वो पानी गर्म होकर इतना ज़्यादा गर्म हो गया कि उसके बाद उसका उस पानी में ज़िंदा रहना मुमकिन नहीं था। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी, अब वो उससे बाहर नहीं निकल सकता था। तो उसने पहले ये नोटिस नहीं किया कि ये पानी आहिस्ता आहिस्ता गर्म हो रहा है, मुझे अभी से इससे निकल जाना चाहिए। लेकिन उसने बिल्कुल बाद में, जब वो इतना गर्म हो गया कि अब उसके लिए उसमें रहना मुमकिन नहीं था, तब उसको ख्याल आया, और उसके बाद उसकी ज़ाहिर है कि वो कुछ नहीं कर सकता था। तो कहीं हम भी तो अपनी ज़िंदगी में इस बॉइलिंग फ्रॉग जैसे नहीं हो रहे हैं? ऐसा तो नहीं कि हम भी यही कर रहे हैं कि यार अभी हम नोट नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं कि ठीक है यार ये पानी गर्म हो रहा है हमारी ज़िंदगी का, हम ख़राब फूड खा रहे हैं, जंक फूड खा रहे हैं, बैड लाइफस्टाइल हमारा है, हम रात में देर से सो रहे हैं, सुबह जल्दी उठ रहे हैं, ज़िंदगी का कोई रूटीन नहीं है, या अपनी पढ़ाई पर तवज्जो नहीं दे रहे जबकि हमें पता है कि इस पढ़ाई से हमारा आगे पूरी ज़िंदगी बनेगी, या अपने काम पर तवज्जो नहीं दे रहे हैं, या सेविंग नहीं कर रहे हैं, या इस तरह की बैड हैबिट्स में पड़े हुए हैं। और इस अचानक से जब वो चीज़ें इस हद तक, इस लेवल तक चली जाएंगी इस बॉइलिंग फ्रॉग की तरह, कि उसके बाद हमारा बचना मुमकिन नहीं होगा जब हमें होश आएगा। लेकिन जब हमें होश आएगा तो बहुत देर हो चुकी होगी। तो कहीं हम भी इस बॉइलिंग फ्रॉग की तरह तो नहीं है, ज़रा सोचें इस बात को। इसी तरह एक और चीज़ भी हम सबके साथ होती है, और वो ये कि हम कभी कुछ वक्ती फ़ायदे के लिए, कुछ छोटे फ़ायदे के लिए कोई बड़ा नुकसान कर बैठते हैं। यानी कुछ फ़ौरन से हमें कुछ फ़ायदा हो गया, कुछ मज़ा आ गया, कुछ हमारे लिए अच्छा हो गया फ़ौरन से,
اور وہ چیز تو ہو گئی، وہ ہم کر لیتے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا لانگ ٹرم میں ہمیں نقصان ہوگا۔ مثلاً یہ کہ ہم سوشل میڈیا پہ گھنٹوں گزار رہے ہیں اور اپنا وقت دوسروں کی زندگی، جب ہم سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں تو اصل میں ہم دوسروں کی زندگی کو دیکھ رہے ہیں، رائٹ؟ تو ہم سوشل میڈیا پہ جو گھنٹوں لگا رہے ہیں تو اصل میں ہم دوسروں کی زندگی کو دیکھ رہے ہیں، اور وہی وقت ہم اپنی زندگی کو بہتر کرنے میں بھی لگا سکتے ہیں، لیکن ہم وہ سوشل میڈیا دیکھے جا رہے ہیں کہ اس سے تھوڑا سا وقتی طور پہ ہمیں چلو ہم ریلیکس ہو رہے ہیں، کچھ ہم نے شارٹ ویڈیوز اور کچھ کامیڈی دیکھ کے ہمارا دل ہلکا ہو رہا ہے، یا اسی طرح ہم کچھ اس طرح کی اسموکنگ میں اور کچھ نشے میں پڑ جاتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، وقتی کچھ ہمیں اچھا لگتا ہے، وقتی کچھ فائدہ ملتا ہے، ہمیں کچھ تھوڑا ریلیکس محسوس کرتے ہیں، لیکن اس کا لانگ ٹرم میں ہمیں نقصان ہوتا ہے۔ دوستوں ہمیں اس چیز سے بھی بچنا ہے کہ کہیں ایسا ہم اپنے آس پاس دیکھیں، ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ہم اپنی روزمرہ میں ڈیلی روٹین میں کچھ ایسا کام کر رہے ہیں جس سے ہمیں صرف کچھ وقتی شارٹ ٹرم گین مل رہا ہے، یا کچھ فوراً سے کچھ چھوٹا فائدہ مل رہا ہے، لیکن بعد میں وہ ایک بڑا نقصان بن جائے گا ہمارے لیے، ایک بہت بڑی تباہی بن جائے گا ہمارے لیے۔ اس چیز کو بھی دیکھیں۔ اور اسی طرح دوستوں ہمارے ساتھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہماری کچھ چھوٹی چھوٹی عادتیں ہوتی ہیں، کچھ چھوٹے اسمال ایکشنز ہوتے ہیں جو جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ تو ایک چھوٹی سی چیز ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن اس طرح کے چھوٹے چھوٹے ایکشنز کچھ ایسے ہوتے ہیں جب وہ ہم بار بار کرتے ہیں تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ بہت بڑے، اس کا جو نقصان ہوتا ہے، جو ایفیکٹ ہوتا ہے، وہ بہت کمپاؤنڈ ہو جاتا ہے، اور ایک کمپاؤنڈنگ ایفیکٹ ہوتا ہے۔ مثلاً یہ کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ یار روز یہ اس طرح کی کچھ چیزوں میں پیسے اڑانا، 100 روپے، 500 روپے، 1000 روپے روز ہم نے اڑا دیے، ہمیں لگ رہا ہے کیا ہے یار 500 کوئی بات نہیں، میں روز اگر اڑا بھی رہا ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، 100-500 روپے چھوٹی سی اماؤنٹ ہے، ایک دیکھا جائے تو چھوٹی چیز ہے، لیکن اگر ہم اس کو بار بار کر رہے ہیں، اس طرح کی پلس بائنگ کر رہے ہیں، اچانک سے یہ خرید لیا وہ خرید لیا اور چیزیں جو ہیں وہ جمع ہو گئیں، تو اس کا اس وقت تو نہیں پتہ چل رہا، لیکن بعد میں جو ہماری چیز ہے وہ بہت بڑا اس کا اثر ہو جائے گا کہ وہی 500-1000 روپے اگر ہم روز بجائے اس کے فضول چیزوں پہ خرچ کرتے، اگر وہ جمع کرتے رہتے تو ہمارے پاس ایک سیونگ ہو جاتی، لیکن وہ سیونگ نہیں ہوئی تو ہم نے ایک بڑا نقصان اپنے ساتھ کر لیا۔ یا اس طرح کی اور بھی چیزیں ہو سکتی ہیں کہ ہم کچھ اپنے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ ہمارا ریلیشن اچھا نہیں ہے، ہم نے صحیح سے بات نہیں کر رہے، جب موڈ ہوا اچھے سے بات کر لی، جب موڈ نہیں ہے تو اچھے سے بات نہیں کی، بالکل جو ہے دوسرے کو بالکل اگنور کر دیا، تو اپنے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ جو ریلیشن ہے یہ ایک بہت چھوٹا سا ایک چیز لگتی ہے کہ ہم جو ہے اس کو اوپر اپنے ریلیشنز کے اوپر انویسٹ نہیں کر رہے کہ یار کیا فرق پڑتا ہے، چھوڑو یار بات کی بات ہے، ابھی اس بات میرا موڈ نہیں ہو رہا، میں کسی سے بات نہیں کر رہا، جب موڈ ہوگا جب کروں گا۔ لیکن یہ چھوٹی سی چیز جب آہستہ بڑی ہوتی جاتی ہے اور آپ کا ایک بیڈ امیج دوسروں کے سامنے بن جاتا ہے کہ یہ بندہ تو موڈی ہے یار، یہ صرف مطلبی انسان ہے، یہ صرف اس وقت بات کرتا ہے جب اس کا اپنا کوئی غرض ہوتی ہے۔ تو اس طرح ایک جو ہمارے چھوٹے ایکشنز ہوتے ہیں وہ جب ہم بار بار کرتے ہیں تو وہ کمپاؤنڈ ہو کے کچھ بڑا ہمارے نقصان بنا لیتے ہیں۔ تو کیا ہم ایسا تو کچھ نہیں کر رہے ہیں، یہ بھی ہمیں دیکھنا چاہیے۔ تو فرینڈز آئیے میں اور آپ اپنی لائف کا کچھ آڈٹ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی گرم برتن ہمارے سامنے آ رہا ہے تو اس کو تو ہم ہاتھ نہیں لگا رہے اس لیے کہ جیسے ہم ہاتھ لگائیں گے ہمارا ہاتھ جل جائے گا، تو اس کو ہاتھ لگانا تو صحیح ہے کہ نہ لگائیں اور ہمارا ہاتھ جلے گا، اس جلنے سے اپنے آپ کو بچائیں، لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا ہے کہ ہم کچھ اس طرح کے کام کر رہے ہیں جو ہم آج کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ ہمیں اس کا فوراً سے نقصان محسوس نہیں ہو رہا، اس لیے ہم کرے جا رہے ہیں اور اس کا نقصان ہمیں بعد میں محسوس ہوگا، اور جب وہ نقصان ہمارا بہت بڑا ہو جائے گا اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوگی اور ہم اس نقصان سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکیں گے۔ تو دیکھیں کہیں ہم کوئی ایسے کام تو نہیں کر رہے ہیں جس کا نقصان ہمیں 10 سال بعد، 5 سال بعد، 3 سال بعد ملے اور اس وقت بہت دیر ہو چکی ہو، تو ایسے کاموں کو بھی اوائڈ کریں۔ اسی طرح ایسے کاموں کو بھی اوائڈ کریں کہ جو ہم کچھ صرف وقتی گین کے لیے اور کچھ شارٹ ٹرم فائدہ حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں اور بعد میں اس کا ہمیں کچھ بڑا نقصان ہوگا، ایسے کاموں سے بھی اپنے آپ کو بچائیں۔ اور فائنلی ایسی چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچائیں کہ جو ہم چھوٹے ہمیں ایکشنز ہمیں لگ رہے ہیں کہ یار یہ ایکشن تو بہت چھوٹا ہے، لیکن وہ ایکشنز جو چھوٹے لگ رہے ہیں وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کمپاؤنڈ ہو جائیں گے، بڑے ہو جائیں گے، اور اس کا بہت بڑا اور برا رزلٹ ہمارے سامنے واپس آئے گا۔ تو اپنی لائف کا آڈٹ کرتے ہیں اور اس طرح کی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ جو فوراً گرم برتن کو ہاتھ لگانے سے نقصان ہو رہا ہے اس سے تو اپنے آپ کو بچا رہے ہیں، لیکن ایسی چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچائیں جس کا نقصان ہمیں آج نہیں ہو رہا، اس کا نقصان ہمیں بعد میں ہوگا، بہت بعد میں ہوگا، لیکن وہ بہت بڑا ہوگا جب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ تو کیوں نہ ابھی سے ہی اپنے آپ کو اس طرح کی چیزوں سے بھی بچائیں۔